हारून साहब, मोदी की तरफ से जो एपीसी बुलाई गई उसके ऊपर तो बात कर लेते हैं, मगर इससे पहले आपने काफिले के हवाले से सिचुएशन कुछ ज़्यादा क्लियर नहीं की। नहीं, वो भी क्लियर ही नहीं है ना। वो मुस्तकबिल में देखें, कोई आपके जज साहब से बात नहीं हुई? एडमिनिस्ट्रेशन का ताल्लुक है ना, यानी डिलीवर करने का ताल्लुक है। तो चौधरी परवेज़ इलाही ने शहबाज शरीफ से कई गुना ज़्यादा डिलीवर किया है। मतलब जो ट्रेन का मंसूबा सिर्फ वो देख लें जो उन्होंने बनाया था एशियन डेवलपमेंट बैंक से, बल्कि 0.25% BOT पे उसमें तजारती सेंटर बनने थे और उसमें हमें कोई पैसे नहीं देने थे, इतने थोड़े पैसे देने थे। वो 2012 में ऑपरेटिव हो जाती, इन्होंने आते ही उसको रोक दिया। और आपने बताया था वो बनने के बाद हुकूमत के वैसे एज ए होल यूनिवर्सिटियाँ बनाई, 1 मिलियन जॉब्स पैदा हो रही थी उस वक्त। 1 मिलियन जॉब्स आप अंदाज़ा करें। शहबाज शरीफ वगैरह तो नुमाइशी काम करते हैं, लेकिन पॉलिटिक्स में और बहुत से फैक्टर होते हैं। उनके दोस्त उन्हें छोड़ गए। अब वो जो अलायंस होगा, जो सिचुएशन होगी, उसको उस पर फैसला। वैसे मुमकिन है हारून साहब माजी की मोहब्बत अंगड़ाई ले ले उनकी पीपल्स पार्टी के साथ। एनी हो, मोदी साहब की तरफ बढ़ते हैं। हारून साहब, एपीसी का क्या बना? मोहब्बत नहीं अंगड़ाई लेती सियासत में कभी, नो, मफादात देखे जाते हैं। चलिए ठीक है, मफादात की जंग है हारून साहब। मोदी की एपीसी का क्या नतीजा निकला? महबूबा मुफ्ती साहब ने बड़ी कोई नतीजा नहीं देखे ना जी। जो गद्दारी का इर्तिकाब किया कश्मीरी लीडरों ने, देखे जिन लोगों को बुलाया गया 14 आदमी थे, फारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला, महबूबा मुफ्ती और लोग, आजाद साहब भी थे कोई, हैं जी। हमारे मेरे दोस्त हैं सज्जाद, वो भी तशरीफ ले गए हैं जी। मुझे बड़ा अफसोस हुआ सज्जाद का नाम देख के, सज्जाद लोन का। भाई आपने वहाँ क्या माना और क्या आपको उन्होंने दिया? कि जी इंडिया दिया है कि रियासत का स्टेटस बहाल कर देंगे। भाई लद्दाख को तो अलग कर दिया, 10 लाख इंडियंस को शहरियत दे दी। नई हल्का बंदियाँ वो तैयारी कर रहे हैं, अमेरिका का दबाव है, दुनिया को शक्ल दिखानी है, जस्टिफिकेशन पैदा करनी है। देखें ना, वो उनकी बड़ी कामयाबी है। उन्होंने 9/11 से उसको नत्थी कर दिया। जो हुर्रियत पसंद है उनको तो टेररिस्ट कहते हैं दुनिया के सामने। हमने कोई कैंपेन चलाई नहीं है। कश्मीर के जो सफ़ीर हैं जनाब इमरान खान साहब, इन्होंने ना इस्टेब्लिशमेंट ने, सियासी जमातों को परवाह ही नहीं है। मुझे याद है कि जरदारी ने कहा था कि महबूबा मुफ्ती और फारूक उमर अब्दुल्ला और ये यहाँ से एक आध नौजवान का नाम लिया था कि ये कश्मीर की आइंदा लीडरशिप है। ज़रा अंदाज़ा लगाएं, यानी 60 साल से 65 साल से मक्तल में खड़ा अली गिलानी, वो छत से उसको धक्का दिया, वो उसको बीमार पड़ा हुआ है। यासीन मलिक को 25-26 साल की जेल काटी उसने। शब्बीर क्या नाम है उसका, आसिया इंदिराबी, कितने लोग हैं, लाखों आदमी मारे गए। क्या आदत ये करेंगे प्रो इंडिया? ये हमारे लीडरों की ज़रा हाल मुलाजा फरमाएं। मुझे याद है इनकी पार्टी एक लीडर ने, अब दुनिया में नहीं, मैं नाम नहीं लेता, इंडिया से वापस आया तो कराची के एयरपोर्ट पे कहा कि इंडियंस को हमको शिकायत है हमसे कि हम टेररिज्म करते हैं। 1 लाख आदमी कश्मीर में मर गया, 60-70 हज़ार शहरी हमारे मर गए, टेररिस्ट हमें। कैसी बात है? हमारी तो पॉलिटिकल लीडरशिप का हाल क्या है? इंडिया दिया है भाई, लद्दाख को तो अलग कर दिया, जम्मू की सीटें बढ़ा रहे हैं, 10 लाख आदमियों को अगर वोटिंग का राइट दे दिया और उन्हें जायदादें दे रहे हैं वहाँ, तो वो किसको वोट डालेंगे? वो एक हुकूमत बनानी है महबूबा मुफ्ती के साथ मिलके, या फारूक अब्दुल्ला के साथ, उमर अब्दुल्ला के साथ मिलके, या किसी या एक इसी तरह का कम्बिनेशन, एक जाली हुकूमत बनानी है। लेकिन बहुत कम वोट पड़ेंगे। मगर ये कि लोग बहरहाल एक इतनी मुसीबत में हैं कि मुमकिन है कि वो इसको भी गवारा कर लें, कोई बल्दियाती इलेक्शन हो जाए, कुछ ये हो जाए। लेकिन महबूबा मुफ्ती ने बड़ी ज़बरदस्त आवाज़, उन्होंने कहा कि जी अगर आप तालिबान से मुज़ाकरात इंडिया कर सकता है तो पाकिस्तान से करे। और ये कश्मीरियों को सुनाने के लिए भाई 370 की बात कर रहे हैं, वो नहीं मान रहा। वो भी ये कह रहा है कि बस इलेक्शन करा देंगे, एक सूबा बन जाएगा। इशारा दिया, बैठा सुनता रहा, बड़ा मक्कार है जी। इस तरह के लीडर ऐसे ही होते हैं। 35 की क्यों नहीं बात कर रहे? 35A की उसकी क्यों नहीं बात कर रहे? आप पाकिस्तान के आज़ाद कश्मीर में कोई पाकिस्तानी शहरियत नहीं ले सकता। हालांकि कश्मीरियों को क्या एतराज़ होगा? कश्मीरी अवाम को तो एतराज़ नहीं होगा ना जी जी। लेकिन उसूल तो उसूल है कि भाई जब तक रियासत के मुस्तकबिल का फैसला नहीं होता, वो लद्दाख तो हो गया यूनियन टेरिटरी, जम्मू की सीटें बढ़ा रहे हैं, तो इन्होंने अमलन गद्दारी का इर्तिकाब किया। और अब तो ये भी नज़र आ रहा है कि इनकी गिरफ्तारी भी जो है वो अंडरस्टैंडिंग से थी। यासीन मलिक की तरह तिहाड़ जेल में तो नहीं रखा था जी, घरों में नज़रबंद किया ना।
ان کے تو گھر سے کئی ایک سے زیادہ، ابھی تو نہیں، اس سے پہلے کے واقعات ہیں، علی گیلانی کے گھر سے راکٹ گزار دیا، یعنی ایک دیوار سے راکٹ داخل ہوا دوسرے سے نکل گیا، اور کتنا عرصہ انہوں نے جیلوں میں کاٹا ہے، انہوں نے کسی سے ملنے نہیں دیتے، اور ان میں سے کسی حریت اور ان کے خاندان کا کوئی آدمی محفوظ نہیں ہے، ہاں جی، ان کے داماد کو مشہور جرنلسٹ ہے، مائگریٹ کر کے ترکی جانا پڑا. تو یہ تو انڈرسٹینڈنگ سے یہ سب ڈرامہ ہے، ہارون صاحب، اے پی سی ڈرامہ تھا؟ نہیں، انڈیا اپنے مفادات حاصل کرنے کے لیے کر رہے ہیں، یہ ڈرامہ کر رہے ہیں، یہ باتیں اسی طرح کی کریں گے. فاروق عبداللہ، عمر عبداللہ، سجاد لون، مجھے سب سے زیادہ افسوس سجاد لون پہ ہے. اس کو مطلب یہاں اچھے لوگوں سے وہ ملا اور سمجھا بھی، اور اس کو مطلب کچھ لگا کہ کچھ حقیقت پسندی آ گئی ہے. اور بھی لوگ یہ ہیں اقتدار کے، پیسے کے بھوکے غلام ابن غلام، جیسے ہماری اشرافیہ ہے کہ امریکہ تمہارے سر پہ تھوکتا ہے اور تمہارا مذاق اڑاتا ہے اور تمہیں غلاموں کی طرح ٹریٹ کرتا ہے، پھر بھاگے ہوئے اس کے پاس جاتے ہو. کیا کہا تھا نواز شریف نے اس کے پاس بیٹھ کے، وہ چھوٹی چھوٹی چٹوں سے پڑھ کے جب سنا رہا تھا کہ ہمیں پہلے اپنا گھر ٹھیک کرنا چاہیے. ہمارا گھر تو امریکہ نے خراب کیا ہے، ہم نے تو جو غلطیاں کی، تو ہم اپنا گھر اگر ٹھیک کرنا چاہتے ہو تو اپنے گھر میں بیٹھ کے بات کریں. اوباما کے پاس بیٹھ کے بات کرنے کا کیا مطلب ہے؟ یہ ہمارے پیسہ سارا نکال کے لے جاتے ہیں وہاں زرداری کی جائیداد ہے، بے نظیر کی بھی جائیداد تھی وہاں. یہی تو مسائل ہیں جو ایف اے ٹی ایف کے اندر بھی ہمیں ہارون صاحب دیکھنے کو ملتے ہیں. ہماری کرپٹ لیڈرشپ جو ہے، اس کو کیوں اپریشیٹ کرتا ہے امریکہ اور یورپی یونین؟ کیوں نہیں کبھی اس کے خلاف اخبار میں چھپتا رہتا ہے؟ 900 آرٹیکل چھپے تھے زرداری کے بارے میں. بی بی سی نے فلم بنائی نواز شریف پہ بھی، اس پہ بھی، ان کی کرپشن پہ بھی. اپنے لوگوں کو وہ بتاتے رہتے ہیں، لیکن کیوں ان کی مدد و سرپرستی کرتے ہیں حتیٰ کہ. ٹھیک ہے، آخری 2 منٹ ہارون صاحب، انشاءاللہ اس کے اوپر پھر تفصیل سے بات کریں گے. مگر اب کچھ گیس کا معاملہ ہے، سندھ بھی رو رہا ہے گیس کے اوپر. تحریک بجھ نہیں سکتی، ایک ذرہ اخلاص بھی اللہ کبھی ضائع نہیں کرتا. جن لوگوں نے سوچ سمجھ کے اپنی زندگیاں قربان کی ہیں وہ رائے گاہ نہیں ہو سکتی، اور پاکستانی قوم ان لوگوں کو کبھی معاف نہیں کرے گی جو اس پہ خاموش رہیں گے، چاہے وہ کوئی ہو. ٹھیک، اب ہارون صاحب گیس کی قلت کا مسئلہ ہے، سندھ بھی کہہ رہا ہے کہ گیس نکلتی ہمیں نہیں ملتی. عقل مندی سے پیدا ہوا ہے، جو بہت زیادہ عقل مند ہے، سوچ بچار کر، بڑے مفکر ہیں نا بھائی. آپ کو یاد ہے پچھلے سال ہم نے کتنا شور مچایا، کچھ اور بھی اللہ کے کچھ بندے کہہ رہے تھے بھائی $30-40 پہ پیٹرول آ گیا، لے لو، گیس سستی ہو گئی ہے، لے لو، نئے ایگریمنٹس کر لو. اب وہ کیا ہے جی، 2 گیس کے فیلڈ ہیں جو وہاں مرمت ہو رہی ہے، اور 1 ٹرمینل کی ہو رہی ہے، اور 3 سال میں نیا ٹرمینل لگایا کوئی نہیں. اب گیس اور فرنس آئل کا اتنا فرق ہے، بجلی کا تقریباً دگنی قیمت پہ فرنس آئل سے بجلی بنتی ہے. تو اس کو معتدل موسم میں ٹھیک کرتے نا. دیکھیے نا، ہم فیبری، مارچ، اپریل میں اے سی نہیں چل رہے ہوتے، گیس کی اتنی ضرورت نہیں ہوتی. اور ابھی بھی کرنا ہے تو دیکھو نا، یہ سی این جی اسٹیشن کچھ دن کے لیے بند کر دیں، لوگ گاڑی ذرا کم چلا لیں. انڈسٹری تو نہیں بند ہونی چاہیے، لوگوں کا روزگار ہونا چاہیے، ایکسپورٹ تو مؤثر. یہ اپنا ندیم بابر صاحب تھے اور تابش گور، بڑے بڑے ایکسپرٹ ہیں بیٹھے ہوئے، مگر ان کو نظر نہیں آتا، مانیٹرنگ کوئی نہیں ہے. خان صاحب کی حکومت میں کوئی کمیٹی بنا دو جو ویکلی یا منتھلی رپورٹ پیش کرتی رہے.